बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फ़वाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज हम आपके साथ एक 30C फार्मूला शेयर करेंगे जो कि मर्दों के लिए तमाम मसाइल को ठीक करने के लिए, मर्दाना कमज़ोरी हो, नामर्दी हो, इरेक्शन का मसला हो, तमाम मसाइल के लिए बहुत ही ज़बरदस्त एक फ़ार्मूला शेयर करेंगे जिसका नाम हमने दिया है 30C। वो 30C फार्मूला क्या है, आप वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली सेहत से मुताल्लिक़ मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, बहुत से दोस्त पूछते हैं कि हमें कोई ऐसा फ़ार्मूला बताएं जो कि मर्दाना अमराज़ के लिए बहुत ही अच्छा फ़ार्मूला हो, तमाम मसाइल जिसके अंदर हमारे कवर हो जाएं, चाहे वो मर्दाना कमज़ोरी है, नामर्दी है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन है या जो भी मसला है प्रीमेच्योर वगैरह के तमाम मसाइल उसके अंदर आ जाएं। तो इसलिए उन तमाम दोस्तों के लिए आज हम एक बेहतरीन फ़ार्मूला बताएंगे। ये भी हमारा आज़मूदा फ़ार्मूला है जो कि तमाम मसाइल को ठीक करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। ये 30C फार्मूला क्या है ये हम आपको बताते हैं, वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें। नाज़रीन, 30C यानी कि इसमें सेंटिसिमल स्केल के अंदर हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन पोटेंटाइज की जाती हैं, पोटेंसी बनाई जाती है, यानी कि उनकी ताकत आगे बढ़ाई जाती है। तो ये बहुत लंबा टॉपिक हो जाएगा अगर हम इसको डिटेल के अंदर डिस्कस करना शुरू कर दें। आपको सिर्फ इतना बताएंगे कि 30C यानी कि 30 ताकत की जो हमारी मेडिसिन होती हैं, 30 ताकत तक हमारी मुख्तलिफ़ पोटेंसीज़ होती हैं, उसमें 30 पोटेंसी है, जैसे 200 पोटेंसी है, फिर आगे 1M है, CM है, ये तमाम पोटेंसीज़ बनी होती हैं, यानी मेडिसिन की अलग अलग ताकत बनी होती है। तो इसमें आज हम आपके साथ जो मेडिसिन डिस्कस करेंगे, 6 मेडिसिन होंगी, वो तमाम मेडिसिन 30 ताकत में होंगी, यानी कि 30C सेंटिसिमल स्केल पर बनी हुई। तो ये मर्दों के तमाम अमराज के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन हैं। तो नाज़रीन, इसके अंदर सबसे जो पहली मेडिसिन आती है वो है एग्नस कास्टस। एग्नस कास्टस मेडिसिन बहुत ही ज़बरदस्त है, ख़ास तौर पर अगर आपको मर्दाना कमज़ोरी, ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में रहने की वजह से आपका इरेक्शन का मसला हो चुका है या सूरत इंज़ाल है, आपको फ़ौरी फारिग हो जाना, या इरेक्शन आपका बिल्कुल ढीला ढाला है, काफ़ी यानी कि ढीलापन आ चुका है आपके उज़्व ख़ास के अंदर, और आपके अंदर दिमागी कमज़ोरी है, असाबी कमज़ोरी है, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में ज़्यादा रहने की वजह से, तो ऐसे तमाम मसाइल के लिए बहुत ज़बरदस्त है एग्नस कास्टस। और इसके अंदर जो दूसरी मेडिसिन है वो है साइडोनिया। साइडोनिया वल्गैरिस जो मेडिसिन है, ये पेनिस की कमज़ोरियों के लिए उज़्व ख़ास के अंदर जो जो कमज़ोरियाँ होती हैं, ढीलापन आ जाता है या सुकड़ाव आ जाता है एज के साथ साथ, या एज से पहले ही अगर जो लोग ज़्यादा मास्टरबेशन करते हैं या जो ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में रहते हैं, उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है साइडोनिया वल्गैरिस। यानी उज़्व ख़ास की तमाम कमज़ोरियों को ठीक करके आपकी असाबी कमज़ोरी को भी ठीक करती है, मर्दाना कमज़ोरी को, दिमागी कमज़ोरी को, तमाम चीज़ों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है साइडोनिया। और नाज़रीन, इसके अंदर जो तीसरी मेडिसिन है वो है कैलेडियम। नाज़रीन, कैलेडियम मेडिसिन भी बहुत ज़बरदस्त है अगर आपके अंदर मर्दाना कमज़ोरी आ चुकी है और आपके अंदर बिल्कुल सेक्स करने को दिल ही नहीं करता, इतनी कमज़ोरी आ चुकी है, यानी कि ताकत ही नहीं बची आपके अंदर और दिल भी नहीं करता इसलिए आपका सेक्स करने को अपने लाइफ पार्टनर के साथ। तो ये ऐसी चीज़ों को ठीक करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है कैलेडियम। और नाज़रीन, इसके अंदर जो चौथी मेडिसिन है वो है लाइकोपोडियम। नाज़रीन, लाइकोपोडियम मेडिसिन भी बहुत ज़बरदस्त है अगर ख़ास तौर पर आपकी एज बढ़ रही है, बढ़ती एज के लोगों के लिए भी बहुत ज़बरदस्त है ये मेडिसिन लाइकोपोडियम। उनके अंदर जब ख्वाहिश की कमी हो जाती है, ढीलापन आ जाता है, काफ़ी उज़्व ख़ास के अंदर कमज़ोरियाँ आ जाती हैं, या वैसे भी अगर एज से पहले भी यानी बढ़ती उम्र से पहले अगर मास्टरबेशन ज़्यादा की हो किसी मरीज़ ने, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में ज़्यादा रहते हों, तो उनके अंदर भी अगर कमज़ोरियाँ आ चुकी हैं तो ऐसी चीज़ों को ठीक करने के लिए बहुत ज़बरदस्त मेडिसिन है लाइकोपोडियम।
یہ آپ کی سیمن کی کوالٹی کو بھی بہتر کرے گی، اور جو آپ کو پہلی میڈیسن بتائی ہے کیلیڈیم، اس سے پہلے جو بتائی ہے آپ کو، وہ میڈیسن بھی آپ کے سیمن کی کوالٹی کو بھی ٹھیک کرے گی، اور آپ کے اگر گلینڈز کے اندر مسئلہ ہے، یعنی غدود جو ہوتے ہیں آپ کے یا ٹیسٹیکلز میں آپ کے جس طرح مسئلہ ہو جاتا ہے، تو ان کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے کیلیڈیم، یعنی ٹیسٹوسٹیرون لیول کو بھی آپ کے بڑھائے گا جو یہ میڈیسن ہوتی ہے کیلیڈیم، یعنی یہ بھی دونوں میڈیسنز آپ کے لیے بہت زبردست ہیں، کیلیڈیم اور لائکوپوڈیم۔ اور ناظرین اس کے اندر جو 5ویں میڈیسن ہے وہ ہے نیوفرلیوٹیم۔ نیوفرلیوٹیم میڈیسن بھی بہت زبردست ہے، اگر آپ کے اندر مردانہ کمزوری آ چکی ہے زیادہ سیکشول ایکٹیویٹیز میں رہنے کی وجہ سے، عضو خاص کے اندر بھی ڈھیلا پن آ چکا ہے، آپ کے سیمن کی کوالٹی جو ہے وہ کافی لو ہو چکی ہے، اور اکثر اوقات مریضوں کے اندر جب ٹیسٹوسٹیرون لیول کم ہو جاتا ہے تو ان کے پینس کے اندر مسائل آنا شروع ہو جاتے ہیں، ٹیسٹیکلز چھوٹے ہو جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں بھی یہ میڈیسن بہت اچھا کام کرتی ہے۔ اگر آپ کے ٹیسٹیکلز میں درد ہوتا ہے یا آپ کے پینس کے اندر درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، جلن ہوتی ہے آپ کو، یعنی جینیٹل آرگنز کے تمام مسائل کے لیے نیوفرلیوٹیم میڈیسن بہت زبردست ہے۔ اگر آپ کو جریان بہت زیادہ ہونا شروع ہو گیا ہے یا بہت زیادہ احتلام ہونا شروع ہو گیا ہے، تو ایسی تمام صورتحال کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست ہے نیوفرلیوٹیم۔ اور ناظرین اس کے اندر جو 6ٹھی میڈیسن ہے وہ بھی بہت زبردست ہے تمام لوگوں کے لیے، جو کہ خاص طور پر عمر بڑھ رہی ہوتی ہے یا عمر بڑھنے سے پہلے بھی اگر ایسی علامات ہوں کہ مریض کے اندر سیکس کی خواہش جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے۔ اور وہ میڈیسن کون سی ہے؟ وہ میڈیسن ہے اونسموڈیم۔ ناظرین اونسموڈیم میڈیسن بھی بہت زبردست ہے، اگر مریض کے اندر انٹرکورس کی خواہش جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے یا بہت کم ہو چکی ہے، تو مریض کی ایسی صورتحال کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے جب آپ کے اندر اتنی کمزوری آ جائے گی، یعنی اتنی شدت کی کمزوری کہ آپ کو دل ہی نہیں کرتا اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ انٹرکورس کرنے کو، تو ایسی صورت کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے اونسموڈیم۔ تو ناظرین یہ میڈیسن خاص طور پر جب عمر بڑھ رہی ہوتی ہے لوگوں کی، بہت سے حضرات بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ ان کی خواہش بھی ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے، بہت زبردست میڈیسن ہے یہ اونسموڈیم۔ ناظرین اب بات کرتے ہیں کہ ان میڈیسنز کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ ان کو استعمال کرنے کے لیے آپ نے ان کی 30 پوٹینسی لے لینی ہے۔ 30 پوٹینسی آپ جب یہ میڈیسنز لیں، تمام میڈیسنز، ساتھ ہی آپ نے وہیں سٹور سے ایک خالی فائل بھی لے لینی ہے، بڑی خالی شیشی لے لینی ہے۔ اس شیشی کے اندر آپ نے ان تمام میڈیسنز کو مکس کر لینا ہے برابر مقدار میں، ساری میڈیسنز اس کے اندر آپ نے ڈال دینی ہیں۔ ان میڈیسنز کو مکس کر کے بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں اور الگ الگ بھی آپ ان کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ان کو آپ نے اگر الگ الگ استعمال کرنا ہے تو آپ اس طرح استعمال کیجئے گا کہ آدھے کپ پانی کے اندر 7 ڈراپس تمام میڈیسنز میں سے آپ نے ڈالنے ہیں، اس کو پھر آپ پی لیں۔ تو ناظرین اس کو کمبینیشن کی فارم میں استعمال کرنے کے لیے آپ نے آدھا کپ پانی لینا ہے، اس کے اندر پھر آپ نے اس کے 10 سے 12 ڈراپس آپ نے ڈال لینے ہیں اس میڈیسن کے۔ تو یہ آپ نے دن میں 3 بار استعمال کرنی ہے، کھانے سے آپ نے آدھا گھنٹہ پہلے لینی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو اس کے کچھ ہی عرصے کے استعمال سے 1-2 ماہ آپ اس کو مسلسل استعمال جاری رکھیں۔ اگر آپ کو فائدہ نظر آتا ہے تو پھر آپ اس کو 2 سے 3 ماہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو اس کے ساتھ بہت سے فوائد ملیں گے۔ ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا فارمولہ 30C فارمولہ، اس کو استعمال کریں، بہت ہی زبردست فارمولہ ہے آپ کی تمام کمزوریوں کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔